चैप्टर 25 सनन दारमी किताब सैर का बयान। बाब हिजरत कभी ख़त्म नहीं होगी। हदीस नंबर 2401। तर्जुमा अबू हिंद बजली बयान करते ही लोगों ने हज़रत मुआविया की मौजूदगी में हिजरत का मसला छेड़ दिया और वो उस वक्त अपने पिलिंग पर आराम फरमा रहे थे। इन्होंने बताया, मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना है, हिजरत इस वक्त तक ख़त्म नहीं होगी जब तक तौबा ख़त्म नहीं होगी। ये बात आपने 3 मरतबा इरशाद फरमाई और फिर फरमाया, तौबा इस वक्त तक ख़त्म नहीं होगी जब तक सूरज मग़रिब की जानिब से तुलू नहीं होगा। सनन दारमी किताब सैर का बयान। बाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान, अगर हिजरत ना होती तो मैं इंसार का एक फ़र्द होता। हदीस नंबर 2402। तर्जुमा हज़रत अबू हुरैरा रिवायत करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, अगर हिजरत ना होती तो मैं इंसार का एक फ़र्द होता। सनन दारमी किताब सैर का बयान। बाब हुकूमत के बारे में शदीद ताकीद। हदीस नंबर 2403। तर्जुमा हज़रत अबू हुरैरा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नक़ल करते हैं, जो शख्स 10 आदमियों का अमीर होगा उसे भी क़यामत के दिन इस हालत में लाया जाएगा कि इसके दोनों हाथ गर्दन में बंधे होंगे, फिर हक़ उसे आज़ाद करवा देगा या इसे हलाकत का शिकार कर देगा। सनन दारमी किताब सैर का बयान। बाब जुल्म की मुमानत। हदीस नंबर 2404। तर्जुमा हज़रत अब्दुल्लाह बिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नक़ल करते हैं, जुल्म करने से बचो क्योंकि जुल्म क़यामत के दिन तारीकी में होगा। सनन दारमी किताब सैर का बयान। बाब बेशक अल्लाह ताला किसी गुनाहगार के ज़रिए भी दीन की मदद करता है। हदीस नंबर 2405। तर्जुमा हज़रत अबू हुरैरा बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, बेशक अल्लाह ताला किसी गुनाहगार के ज़रिए भी इस दीन की मदद करता है। सनन दारमी किताब सैर का बयान। बाब इस उम्मत का फ़िरक़ों में तक़सीम होना। हदीस नंबर 2406। तर्जुमा हज़रत मुआविया बिन अबू सुफ़ियान बयान करते हैं, हज़रत मोहम्मद हमारे दरमियान खड़े हुए और इरशाद फरमाया, ख़बरदार तुमसे पहले अहल किताब बेहतर फ़िरक़ों में तक़सीम हुए और ये उम्मत 73 फ़िरक़ों में तक़सीम होगी, जिनमें से बेहतर जहन्नम में जाएंगे और एक जन्नत में जाएगा। इमाम अबू महमद अब्दुल्लाह दारमी फरमाते हैं, हज़ार यमन का एक कबीला है और इसकी निस्बत रावी के साथ इस्तेमाल हुई है। सनन दारमी किताब सैर का बयान। बाब हाकिम की इताअत और जमात के साथ ताल्लुक़ बरकरार रखने का मफ़हूम। हदीस नंबर 2407। तर्जुमा हज़रत इब्न अब्बास नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नक़ल करते हैं, जो शख्स अपने अमीर में कोई नापसंदीदा बात देखे तो इस पर सब्र करे, क्योंकि जो भी शख्स मुसलमानों की जमात से बालशत भर अलग होगा और मरते वक्त ज़माना जाहलियत की मौत मरेगा। सनन दारमी किताब सैर का बयान। बाब जो शख्स हम पर हथियार उठाए इसका हमसे कोई ताल्लुक़ नहीं। हदीस नंबर 2408। तर्जुमा अयास बिन सलमा अपने वालिद के हवाले से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान नक़ल करते हैं, जो शख्स हम पर हथियार उठाए इसका हमसे कोई ताल्लुक़ नहीं। सनन दारमी किताब सैर का बयान। बाब हुकूमत कुरैश में रहेगी। हदीस नंबर 2409। तर्जुमा हज़रत मुआविया बयान करते हैं, उस वक्त उनके पास कुरैश का एक वफ़द बैठा हुआ था। मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना है, हुकूमत कुरैश में बाकी रहेगी, जो भी शख्स उनकी मुखालफत करे अल्लाह ताला उसे ज़लील और रुसू करेगा इस वक्त तक जब तक वो दीन को कायम रखें। सनन दारमी किताब सैर का बयान। बाब कुरैश की फ़जीलत। हदीस नंबर 2410। तर्जुमा हज़रत अबू हुरैरा बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कुरैश, अंसार, मज़ीना, जहीना, असलम, गफ़्फ़ार, अशजा का अल्लाह और इसके रसूल के अलावा कोई मददगार नहीं है। सनन दारमी किताब सैर का बयान। बाब कुरैश की फ़जीलत। हदीस नंबर 2411। तर्जुमा अब्दाल रहमान बिन अबी बकरा अपने वालिद के हवाले से नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नक़ल करते हैं, किया तुम लोगों ने गौर किया, असलम और गफ़्फ़ार अपने 2 हलीफ कबीलों असद और गतफ़ान से ज़्यादा बेहतर हैं, किया तुम ये समझते हो कि वो खसारे का शिकार हो गए? लोगों ने अर्ज़ की, जी हाँ। आपने फरमाया, ये उनसे बेहतर हैं। फिर फरमाया, किया तुम ये समझते हो कि मज़ीना और जहीना आमिर बिन सस्सा से ज़्यादा बेहतर हैं? आपने अपनी आवाज़ को बुलंद किया, किया तुम समझते हो वो लोग खसारे का शिकार हो गए? लोगों ने अर्ज़ की, जी हाँ। आपने फरमाया, ये उनसे बेहतर हैं। सनन दारमी किताब सैर का बयान। बाब असलम और गफ़्फ़ार कबीलों की फ़जीलत। हदीस नंबर 2412। तर्जुमा
حضرت ابو ذر غفاری روایت کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے غفار قبیلے کی اللہ مغفرت کرے اور اسلم قبیلے کو اللہ سلامت رکھے۔ سنن دارمی کتاب سیر کا بیان باب اسلم اور غفار قبیلوں کی فضیلت حدیث نمبر 2413 ترجمہ حضرت ابن نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کرتے ہیں غفار قبیلے کی اللہ مغفرت کرے اور اسلم قبیلے کو اللہ سلامت رکھے۔ اسیہ قبیلے نے اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی کی۔ سنن دارمی کتاب سیر کا بیان باب اسلام میں غلط بات پر کوئی اتفاق کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ حدیث نمبر 2414 ترجمہ حضرت ابن عباس کے بارے میں منقول ہے اس حدیث کے راوی شریک سے کوئی سوال کیا گیا یہ بات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے منقول ہے انہوں نے جواب دیا جی ہم وہ بات یہ ہے اسلام میں غلط بات کو پورا کرنے کی کوئی حیثیت نہیں ہے اور زمانہ جاہلیت میں جو طے کیا گیا تھا اسلام نے اس میں سختی اور پابندی کا اضافہ کیا ہے۔ سنن دارمی کتاب سیر کا بیان باب کسی قوم کا آزاد کردہ غلام اور کسی قوم کا بھانجا اسی سے تعلق رکھتا ہے۔ حدیث نمبر 2415 ترجمہ شعبہ بیان کرتے ہیں میں نے معاویہ بن قرہ سے کہا ہے کہ کیا حضرت انس نے یہ بات کہی ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نعمان بن مقن سے یہ فرمایا تھا کسی قوم کا بھانجا اسی کا فرد ہوتا ہے انہوں نے جواب دیا جی ہوں۔ سنن دارمی کتاب سیر کا بیان باب کسی قوم کا آزاد کردہ غلام اور کسی قوم کا بھانجا اسی سے تعلق رکھتا ہے۔ حدیث نمبر 2416 ترجمہ کثیر بن عبداللہ اپنے والد کے حوالے سے اپنے دادا کا یہ بیان نقل کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کسی قوم کا آزاد کردہ غلام اس کا فرد ہوتا ہے اور قوم کا حلیف اس کا فرد ہوتا ہے اور کسی قوم کا بھانجا اس کا فرد ہوتا ہے۔ سنن دارمی کتاب سیر کا بیان باب جو شخص اپنے آزاد کرنے والے کے علاوہ کسی اور کی طرف خود کو منسوب کرے۔ حدیث نمبر 2417 ترجمہ حضرت عمرو بن خارجہ بیان کرتے ہیں میں اس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کے پاس تھا جب میں نے آپ کو یہ ارشاد فرماتے سنا جو شخص اپنے باپ کے علاوہ خود کو کسی اور کی طرف منسوب کرے یا جو آزاد کردہ غلام اپنے آزاد کرنے والے کے علاوہ کسی اور کی طرف خود کو منسوب کرے اور اس سے منہ پھیر لے تو اس پر اللہ کی لعنت ہوگی اور اس پر فرشتوں کی تمام لوگوں کی طرف سے لعنت ہوگی ایسے شخص کی فرض اور نفل عبادت قبول نہ ہوگی۔ سنن دارمی کتاب سیر کا بیان باب جو شخص اپنے آزاد کرنے والے کے علاوہ کسی اور کی طرف خود کو منسوب کرے۔ حدیث نمبر 2418 ترجمہ حضرت سعد اور ابو بکرہ بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے جو شخص اپنے باپ کے علاوہ خود کو کسی دوسرے کی منسوب کرے اور وہ یہ بات جانتا ہو کہ وہ اس کا باپ نہیں ہے تو ایسے شخص پر جنت حرام ہو جائے گی۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان باب حلال واضح ہے اور حرام واضح ہے۔ حدیث نمبر 2419 ترجمہ حضرت نعمان بن بشیر بیان کرتے ہیں میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے حلال اور حرام واضح ہیں ان دونوں کے درمیان کچھ مشتبہ ہیں جن سے بہت سے لوگ واقف نہیں ہیں جو شخص ان چیزوں سے بچ جائے گا وہ اپنی عزت اور دین کو محفوظ رکھے گا۔ جو شخص ان چیزوں میں مبتلا ہو جائے گا وہ حرام میں بھی مبتلا ہو جائے گا اس کی مثال اس چرواہے کی طرح ہے جو کسی چراگاہ کے آس پاس جانور چراتا رہے تو اس بات کا امکان رہے گا کہ وہ اس چراگاہ میں داخل ہو جائے گا۔ بے شک ہر بادشاہ کی مخصوص چراگاہ ہوتی ہے اور بے شک اللہ کی چراگاہ اس کی حرام کردہ اشیاء ہیں۔ خبردار جسم میں گوشت کا ایک لوتھڑا ہے اگر وہ ٹھیک رہے تو سارا جسم ٹھیک رہے گا اور اگر وہ خراب ہو جائے تو سارا جسم خراب ہو جائے گا خبردار وہ دل ہے۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان باب جو چیز تمہیں شک میں مبتلا کرے اسے چھوڑ دو اسے اپناؤ جو شک میں مبتلا نہ کرے۔ حدیث نمبر 2420 ترجمہ ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں میں نے حضرت حسن بن علی سے دریافت کیا کہ آپ نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی سنی ہوئی کوئی بات یاد رکھی ہے؟ انہوں نے جواب دیا ہمیں ایک شخص نے آپ سے کوئی سوال کیا تھا مجھے نہیں معلوم وہ سوال کیا تھا تو آپ نے جواب میں ارشاد فرمایا جو چیز تمہیں شک میں مبتلا کرے اسے چھوڑ کر اس چیز کو اپناؤ جو شک میں مبتلا نہ کرے۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان باب جو چیز تمہیں شک میں مبتلا کرے اسے چھوڑ دو اسے اپناؤ جو شک میں مبتلا نہ کرے۔ حدیث نمبر 2421 ترجمہ حضرت وابصہ بن مبید اسدی بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت وابصہ سے ارشاد فرمایا تم نیکی اور گناہ کے بارے میں دریافت کرتے ہو انہوں نے فرمایا جی ہم پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی انگلیوں کو اکٹھا کر کے انہیں حضرت وابصہ کے سینے پر مارتے ہوئے ارشاد فرمایا اپنے آپ سے پوچھو اپنے دل سے پوچھو۔
اے وابسا یہ بات آپ نے 3 مرتبہ فرمائی، نیکی وہ ہے جس سے تمہارا نفس مطمئن ہو اور تمہارا دل مطمئن ہو، اور گناہ وہ ہے جو تمہارے من میں کھٹکے تمہارا سینہ اس کے بارے میں متردد ہو، خواہ لوگ اس کے بارے میں تمہیں کوئی فتویٰ دیں۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب زمانہ جاہلیت کے سود کا حکم، حدیث نمبر 2422۔ ترجمہ ابو ہریرہ رقاشی اپنے چچا کا بیان نقل کرتے ہیں، میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کی لگام تھام رکھی تھی، میں لوگوں کو آپ کے سامنے سے ہٹا رہا تھا، آپ نے ارشاد فرمایا خبردار زمانہ جاہلیت کا ہر سود کلدم ہے، خبردار بے شک اللہ تعالیٰ نے فیصلہ دیا ہے کہ سب سے پہلا سود جسے کلدم قرار دیا جائے گا وہ عباس بن عبدال مطلب کا وصول کرنے والا سود ہے، تمہارا اصل مال تمہارے پاس رہے گا، نہ تم زیادتی کرو اور نہ تمہارے ساتھ زیادتی کی جائے۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب سود کھانے والے اور کھلانے والے کا حکم، حدیث نمبر 2423۔ ترجمہ حضرت عبداللہ بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کھانے والے اور اسے کھلانے والے پر لعنت کی ہے۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب سود کھانے والے کی شدید مذمت ہے، حدیث نمبر 2424۔ ترجمہ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے عنقریب ایسا زمانہ آئے گا جب کوئی شخص اپنے حاصل ہونے والے مال کے بارے میں کوئی بھی پرواہ نہیں کرے گا کہ وہ حلال ہے یا حرام ہے۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب کمائی کرنا اور اپنے ہاتھ سے کام کرنا، حدیث نمبر 2425۔ ترجمہ حضرت عائشہ بیان کرتی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا انسان جس کھانے کا سب سے زیادہ مستحق ہے وہ اس کی اپنی پاکیزہ کمائی ہے اور اس کی اولاد بھی اس کی پاکیزہ کمائی کا حصہ ہے۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب تاجروں کا احکام، حدیث نمبر 2426۔ ترجمہ اسماعیل بن رفاع اپنے والد کے حوالے سے اپنے دادا کا یہ بیان نقل کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جنت المالی میں تشریف لائے اور ارشاد فرمایا ہے تاجروں کے گروہ، جب وہ لوگ متوجہ ہوئے تو آپ نے ارشاد فرمایا قیامت کے روز تاجروں کو گناہ گار لوگوں کی صورت میں اکٹھا کیا جائے گا، ماسوائے اس تاجر کے جو اللہ سے ڈرے اور نیکی کرے اور سچ بولے۔ امام دارمی فرماتے ہیں ابو نعیم نامی راوی نے ایک راوی کا نام عبید اللہ بن رفاع ذکر کیا ہے حالانکہ وہ راوی اسماعیل بن عبید بن رفاع ہے۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب سچے تاجر کا حکم، حدیث نمبر 2427۔ ترجمہ حضرت ابو سعید نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد نقل کرتے ہیں سچا اور امانت دار تاجر قیامت کے دن انبیاء، صدیقین، شہداء کے ساتھ ہوگا۔ امام دارمی فرماتے ہیں مجھے اس بات کا علم نہیں ہے کہ حضرت حسن نے یہ حدیث حضرت ابو سعید سے سنی ہے یا نہیں۔ امام دارمی فرماتے ہیں اس روایت کے راوی ابو حمزہ ابراہیم کے ساتھی ہیں اور ان کا نام میمون آور ہے۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب خیرخواہی کا بیان، حدیث نمبر 2428۔ ترجمہ حضرت جریر بن عبداللہ بیان کرتے ہیں میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے دست اقدس پر نماز قائم کرنے اور زکوۃ ادا کرنے اور ہر مسلمان کے لیے خیرخواہی اختیار کرنے کی بیعت کی تھی۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب دھوکہ دہی کی ممانعت، حدیث نمبر 2429۔ ترجمہ حضرت ابن عمر بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے کسی بازار کے پاس سے گزرے، وہاں آپ نے غلہ پایا، وہ آپ کو بہت پسند آیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا دست مبارک اس کے اندر داخل کیا تو اندر سے کچھ اناج نکلا جو باہر والے کی مانند نہیں تھا، آپ نے اس اناج کے مالک سے فرمایا تم پر افسوس ہے، پھر فرمایا مسلمانوں کے درمیان دھوکہ کی کوئی گنجائش نہیں ہے، جو شخص ہمیں دھوکہ دے گا اس کا ہمارے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب وعدے کی خلاف ورزی کا بیان، حدیث نمبر 2430۔ ترجمہ حضرت عبداللہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کرتے ہیں قیامت کے دن ہر وعدہ شکن کے لیے مخصوص جھنڈا ہوگا اور کہا جائے گا یہ فلاں شخص کی عہد شکنی ہے۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب ذخیرہ اندوزی کی ممانعت، حدیث نمبر 2431۔ ترجمہ حضرت معمر بن عبداللہ بیان کرتے ہیں میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے کہ صرف گناہ گار شخص ہی ذخیرہ اندوزی کر سکتا ہے، یہ بات آپ نے 2 مرتبہ ارشاد فرمائی۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب ذخیرہ اندوزی کی ممانعت، حدیث نمبر 2432۔ ترجمہ
حضرت عمر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کرتے ہیں، غلہ فروخت والے کو رزق نصیب ہوگا اور ذخیرہ اندوزی کرنے والے پر لعنت ہوگا۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب مسلمانوں کے درمیان نرخ زیادہ کرنے کی ممانعت۔ حدیث نمبر 2433۔ ترجمہ حضرت انس بیان کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ اقدس میں اناج مہنگا ہو گیا۔ لوگوں نے عرض کی، یا رسول اللہ، اناج مہنگا ہو گیا ہے، آپ ہمیں نرخ میں اضافے کی اجازت دیں۔ ارشاد ہوا، بے شک اللہ کی ذات پیدا کرنے والی ہے اور رزق میں تنگی دینے والی ہے اور کشادہ کرنے والی ہے، اور وہ بہت زیادہ رزق دینے والا ہے۔ مجھے امید ہے کہ جب میں اپنے پروردگار کی بارگاہ میں حاضر ہوں گا تو تم میں سے کوئی شخص مجھ سے کسی ایسی چیز کا حساب طلب نہیں کرے گا جو میں نے بطور ظلم اس کے ساتھ کی ہو، خواہ اس کا تعلق جان کے ساتھ ہو یا مال کے ساتھ ہو۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب نرمی کا بیان۔ حدیث نمبر 2434۔ ترجمہ ربیع بن حراش بیان کرتے ہیں، حضرت حذیفہ نے انہیں بتایا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، فرشتوں نے تم سے پہلے زمانے سے تعلق رکھنے والے ایک شخص سے ملاقات کی اور دریافت کیا تم نے کبھی کوئی نیک کام کیا ہے؟ جواب آیا، نہیں۔ فرشتوں نے کہا، یاد کرو۔ وہ شخص بولا، میں لوگوں کو قرض دیا کرتا تھا اور اپنے ملازمین کو ہدایت کرتا تھا کہ وہ تنگ دست کو مزید مہلت دیں اور خوشحال سے درگزر کریں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے حکم دیا ہے، فرشتوں تم اس سے درگزر کرو۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب سودا کرنے والے دونوں فریق جب تک جدا نہ ہو جائیں سودا ختم کرنے کا اختیار ہے۔ حدیث نمبر 2435۔ ترجمہ حضرت حکیم بن حزام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کرتے ہیں، سودا کرنے والے دونوں فریقوں کو اس وقت تک یہ اختیار ہے کہ جب تک وہ جدا نہ ہو جائیں سودا ختم کر سکتے ہیں۔ اگر وہ دونوں سچ بولیں اور بات واضح کر دیں تو ان کے سودے میں دونوں کو برکت نصیب ہوگی، اور اگر وہ جھوٹ بولیں یا کوئی چیز چھپا لیں تو ان کے سودے میں سے برکت ختم کر دی جائے گی۔ یہ روایت ایک اور سند کے ہمراہ بھی منقول ہے۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب جب سودا کرنے والے فریقوں کے درمیان اختلاف ہو جائے۔ حدیث نمبر 2436۔ ترجمہ حضرت عبداللہ بیان کرتے ہیں، میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا، جب سودا کرنے والے دونوں فریقوں کے درمیان اختلاف ہو جائے اور فروخت شدہ سامان اسی حالت میں موجود ہو اور دونوں کے پاس واضح ثبوت نہ ہو تو فروخت کنندہ کی بات کا اعتبار کیا جائے گا، ورنہ وہ دونوں سودا ختم کریں۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب کوئی شخص اپنے بھائی کے سودے پر سودا نہ کرے۔ حدیث نمبر 2437۔ ترجمہ حضرت عقبہ بن عامر بیان کرتے ہیں، میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ بیان کرتے ہوئے سنا ہے، اللہ تعالیٰ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھنے والے شخص کے لیے یہ بات جائز نہیں ہے کہ وہ اپنے کسی بھائی کے سودے پر سودا کرے، اس وقت تک نہ کرے جب تک اس کا بھائی اس سودے کو ترک نہ کر دے۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب اختیار اور عہدے کا بیان۔ حدیث نمبر 2438۔ ترجمہ حضرت عقبہ بن عامر بیان کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، غلام کا عہدہ 3 دن تک ہوتا ہے۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب اختیار اور عہدے کا بیان۔ حدیث نمبر 2439۔ ترجمہ حضرت عقبہ بن عامر بیان کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، غلام کا عہدہ 3 دن تک ہوتا ہے۔ قتادہ نے اس کی وضاحت ان بیان کی ہے کہ اگر خریدار 3 دن کے اندر اس غلام میں کوئی عیب پائے تو ثبوت کے بغیر اسے واپس کر دے، اور اگر 3 روز کے بعد اس میں عیب دیکھے تو پھر ثبوت کے بغیر واپس نہیں کر سکتا۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب مفلات کا حکم۔ حدیث نمبر 2440۔ ترجمہ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، جو شخص کسی مسرات بکری اور مسرات اونٹنی کو خریدے تو اسے 3 دن تک اختیار ہے کہ اگر چاہے تو اسے واپس کر دے اور اناج کا ایک حصہ دے، لیکن وہ گہم نہ ہوں۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب دھوکے کے سودے کی ممانعت۔ حدیث نمبر 2441۔ ترجمہ حضرت ابو ہریرہ بیان کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دھوکے کے سودے سے منع کیا ہے۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب پھلوں کے تیار ہونے سے پہلے ان کو بیچنے کی ممانعت۔ حدیث نمبر 2442۔ ترجمہ حضرت ابن عمر بیان کرتے ہیں، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھلوں کے تیار ہونے سے پہلے انہیں فروخت کرنے سے منع کیا ہے، آپ نے خریدار اور فروخت کنندہ دونوں کو منع کیا ہے۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان،
बाब आफत के नतीजे में फलों के तबाह होने का हुक्म। हदीस नंबर 2443। तर्जुमा हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है अगर कोई शख्स फल ख़रीदे और फिर उसे आफत आ जाए तो वो उनमें से कुछ भी वसूल ना करे। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान बाब मुहाकला और मज़ाबना का हुक्म। हदीस नंबर 2444। तर्जुमा हज़रत अबू सईद ख़दरी बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुहाकला और मज़ाबना से मना किया है। इमाम अबू महमद दारमी फरमाते हैं मुहाकला से मराद गेहूं के एवज़ खेत को फ़रोख्त करना है। उलमा ने बयान किया है कि इब्न मुसैयब भी यही बात इरशाद फरमाते हैं। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान बाब अराया का हुक्म। हदीस नंबर 2445। तर्जुमा हज़रत ज़ैद बिन साबित बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तर खजूर के एवज़ अराया की इजाज़त दी है, आपने किसी दूसरे मामले में इसकी इजाज़त नहीं दी। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान बाब अनाज को कब्ज़े में लेने से पहले फ़रोख्त करने की मुमानत। हदीस नंबर 2446। तर्जुमा हज़रत इब्न उम्र रसूल अकरम का ये फरमान नक़ल करते हैं जो शख्स कोई अनाज ख़रीदे तो वो उसे इस वक्त तक फ़रोख्त ना करे जब तक इस पर कब्ज़ा ना करे। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान बाब एक ही सौदे में दो शर्तें रखने की मुमानत। हदीस नंबर 2447। तर्जुमा हज़रत इमरू बिन शोएब अपने वालिद के हवाले से अपने दादा का ये बयान नक़ल करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सौदे और उधार से मना किया है और एक ही सौदे में शराइत से मना किया है और जिस चीज़ पर कब्ज़ा ना दिया जाए इसके फ़ायदे से मना किया है। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान बाब जो किसी ग़ुलाम को फ़रोख्त करे और ग़ुलाम के पास माल मौजूद हो। हदीस नंबर 2448। तर्जुमा सालिम अपने वालिद का बयान नक़ल करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है अगर ग़ुलाम फ़रोख्त करे लेकिन कीमत मुक़र्रर ना करे तो उस शख्स को कुछ नहीं मिलेगा। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान बाब मनाबज़ा और मलामसा की मुमानत। हदीस नंबर 2449। तर्जुमा हज़रत अबू सईद ख़दरी बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो तरह के सौदे से मना किया है और दो तरह के लिबास से मना किया है, आपने मनाबज़ा और मलामसा के सौदे से मना किया है। इमाम अबू महमद अब्दुल्लाह दारमी फरमाते हैं मनाबज़ा से मुराद कोई एक शख्स अपनी चीज़ को दूसरे की तरफ फेंके और दूसरा उसकी तरफ अपनी चीज़ फेंके। इमाम अबू महमद अब्दुल्लाह दारमी फरमाते हैं ज़माना जाहलियत में ऐसा हुआ करता था। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान बाब कंकरियों के ज़रिए होने वाले सौदे का हुक्म। हदीस नंबर 2450। तर्जुमा हज़रत अबू हरीरा फरमाते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने धोखे के सौदे और कंकरियों के ज़रिए किए जाने वाले सौदे से मना किया है। इमाम अबू महमद अब्दुल्लाह दारमी फरमाते हैं कि इससे मुराद अगर एक शख्स कंकरी फेंके तो साथ ही सौदा लाजिम हो जाए। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान बाब जानवर के एवज़ में जानवर के सौदे की मुमानत। हदीस नंबर 2451। तर्जुमा हज़रत समरा बिन जंदब बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जानवर के एवज़ में जानवर के उधार लेने से मना किया है। क़तादा बयान करते हैं फिर हज़रत हुस्न इसको भूल गए। जाफ़र नामी ने ये बात नक़ल नहीं की है कि हज़रत हुस्न बसरी इस हदीस को भूल गए थे। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान बाब जानवर को बतौर क़र्ज़ हासिल करने की मुमानत। हदीस नंबर 2452। तर्जुमा हज़रत अबू राफ़ा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आज़ाद करदा ग़ुलाम का फ़रमान नक़ल करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक क़र्ज़ के तौर पर किसी से एवज़ लिया। जब सदक़ा के उठाए तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे हिदायत की कि मैं उस शख्स को ऐसा ही क़र्ज़ के तौर पर अदा करूँ। मैंने अर्ज़ की या रसूल अल्लाह मुझे वैसा ही तो नहीं मिला, अलबत्ता एक ज़्यादा ही बेहतर और उम्दा है और इसकी उम्र 6 बरस है। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया वही उसे अदा कर दूँ क्योंकि सबसे बेहतर वही है जो बेहतर तरीक़े से क़र्ज़ अदा करे। इमाम दारमी फरमाते हैं इस हदीस के ज़रिए उन लोगों के मौक़िफ़ की तायीद होती है जिनके नज़दीक जानवर के एवज़ में जानवर फ़रोख्त किया जा सकता है। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान बाब मंडी से पहले ही सौदागरों से मिलने की मुमानत। हदीस नंबर 2453। तर्जुमा हज़रत अबू हरीरा बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं मंडी से पहले ही सौदागरों से ना मिलो, जो शख्स उनसे मिले और कोई चीज़ ख़रीदे उसे सौदागर को बाज़ार में दाखिल होने के बाद सौदे को ख़त्म करने का इख्तियार होगा।
सनन दारमी, किताब खरीद व फरोख्त का बयान, बाब अपने भाई के सौदे पर सौदा न करो। हदीस नंबर 2454। तर्जुमा, हज़रत इब्न उम्र रिवायत करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कोई शख्स किसी दूसरे के सौदे पर सौदा ना करे और सामान को बाजार पहुंचने से पहले ना खरीदो और मसनूई बोली ना लगाओ। सनन दारमी, किताब खरीद व फरोख्त का बयान, बाब कुत्ते की कीमत की मुमानत। हदीस नंबर 2455। तर्जुमा, हज़रत अबू मसूद बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुत्ते की कीमत फाहिशा औरत की आमदनी और काहिन शख्स को मिलने वाली नज़र से मना किया है। इमाम मोहम्मद अब्बू अब्दुल्लाह दारमी फरमाते हैं, हलवान अलकाहन से मुराद है कि कहानत के मुआवजे में काहिन शख्स को जो अदायगी की जाए। सनन दारमी, किताब खरीद व फरोख्त का बयान, बाब शराब को फ़रोख्त करने की मुमानत। हदीस नंबर 2456। तर्जुमा, हज़रत आयशा बयान करती हैं, जब सूरत बकरा के आखिर में रुबा से मुताल्लिक़ आयत नाज़ल हुई तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले गए। आपने इस आयत को लोगों के सामने पढ़ा, फिर आपने शराब की खरीदो फ़रोख्त को हराम करार दे दी। सनन दारमी, किताब खरीद व फरोख्त का बयान, बाब शराब को फ़रोख्त करने की मुमानत। हदीस नंबर 2457। तर्जुमा, हज़रत आयशा बयान करती हैं, जब सूरत बकरा के आखिर में रुबा से मुताल्लिक़ आयत नाज़ल हुई तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले गए। आपने इन आयत को लोगों के सामने पढ़ा, फिर आपने इन्हीं शराब की खरीदो फ़रोख्त से मना कर दी और शराब की खरीदो फ़रोख्त हराम करार दे दी। सनन दारमी, किताब खरीद व फरोख्त का बयान, बाब शराब को फ़रोख्त करने की मुमानत। हदीस नंबर 2458। तर्जुमा, हज़रत अब्दाल रहमान बिन वल्ला बयान करते हैं, मैंने हज़रत इब्न अब्बास से मर्दार की खाल के बारे में दरियाफ़्त किया तो इन्होंने जवाब दिया, दबाक़त के ज़रिए वो पाक हो जाती है। ज़मीयों के साथ शराब की खरीदो फ़रोख्त के बारे में दरियाफ़्त किया तो इन्होंने फरमाया कि हमारे यहाँ अंगूर होते हैं और हम इन्हीं से शराब बनाया करते थे और ज़मीन को फ़रोख्त कर देते थे। हज़रत इब्न अब्बास ने बताया कि सक़ीफ़ या शायद दोस्त कबीले से ताल्लुक़ रखने वाले एक शख्स ने नबी अकरम की खिदमत में हज अलविदा के मौका पर शराब का एक मशकीज़ा तोहफ़े के तौर पर पेश किया। नबी अकरम ने इससे फरमाया, ए अबू फ़िलन, किया तुम्हें पता नहीं है कि अल्लाह ने उसे हराम करार दिया है? उसने अर्ज़ की, नहीं अल्लाह की कसम, मुझे इस बात का इल्म नहीं है। नबी अकरम ने फरमाया, अल्लाह ने उसे हराम करार दिया है। वो शख्स अपने ग़ुलाम की तरफ मुतवज्जह होकर बोला, उसे ले जाकर बाज़ार में फ़रोख्त कर दो। नबी अकरम ने इससे फरमाया, ए अबू फ़िलन, किया तुम्हें पता नहीं है कि अल्लाह ने जिस चीज़ को हराम किया हुआ है उसे फ़रोख्त करना भी हराम किया है? रावी बयान करते हैं, फिर आपकी हिदायत के तहत इस शराब को मैदान में बहा दिया गया। सनन दारमी, किताब खरीद व फरोख्त का बयान, बाब वला को फ़रोख्त करने की मुमानत। हदीस नंबर 2459। तर्जुमा, हज़रत इब्न उम्र बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वला को फ़रोख्त करने और उसे हबा करने से मना किया है। इमाम अबू महमद अब्दुल्लाह दारमी फरमाते हैं, हुक्म यूँ ही है, वला को ना तो फ़रोख्त किया जा सकता है और ना ही हबा किया जा सकता है। सनन दारमी, किताब खरीद व फरोख्त का बयान, बाब मदबर ग़ुलाम को फ़रोख्त करना। हदीस नंबर 2460। तर्जुमा, हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह अंसारी बयान करते हैं, हम में से एक शख्स ने मदबर ग़ुलाम को आज़ाद कर दी। हज़रत जाबिर बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस ग़ुलाम को बलवा कर उसे फ़रोख्त करवा दिया। हज़रत जाबिर बयान करते हैं, वो शख्स इससे अगले बरस इंतकाल कर गया। सनन दारमी, किताब खरीद व फरोख्त का बयान, बाब वल्द को फ़रोख्त करना। हदीस नंबर 2461। तर्जुमा, हज़रत इब्न अब्बास नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नक़ल करते हैं, जब किसी शख्स की कनीज़ इसके बच्चे को जन्म दे तो वो उस शख्स के मरने के बाद आज़ाद हो जाएगी। सनन दारमी, किताब खरीद व फरोख्त का बयान, बाब मदीना मुनव्वरा के सा और मद का बयान। हदीस नंबर 2462। तर्जुमा, हज़रत अनस बिन मालिक बयान करते हैं, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए अल्लाह उन मदीने वालों के मुअपने के आलात में बरकत अता कर, सा और उनके मद में बरकत अता कर। रावी कहते हैं, अहल मदीना के बारे में दुआ की है। सनन दारमी, किताब खरीद व फरोख्त का बयान, बाब अनाज को सिर्फ बराबर बराबर फ़रोख्त किया जा सकता है। हदीस नंबर 2463। तर्जुमा,
हज़रत बिलाल बयान करते ही मेरे पास नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खजूरों का एक मद मौजूद था। मुझे इससे ज़्यादा अच्छी खजूरें मिली तो मैंने 2 सा के एवज़ में 1 सा ख़रीद ली। इन्हीं लेकर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आया। आपने दरियाफ़्त किया है बिलाल ये तुम्हें कहाँ से मिली हैं? मैंने अर्ज़ की मैंने 2 सा के एवज़ में 1 सा ख़रीदा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया तुम इन्हें वापस कर दो और हमारी खजूरें वापस ले आओ। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान। बाब अनाज को सिर्फ बराबर बराबर फ़रोख्त किया जा सकता है। हदीस नंबर 2464। तर्जुमा हज़रत अबू सईद और हज़रत अबू हरीरा बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बनवादी से ताल्लुक़ रखने वाले एक अंसारी साहब को खैबर का आमिल मुकर्रर किया। वो खैबर से उम्दा खजूरें लेकर आए। इस हदीस के रावी अब्दुल्लाह बिन मुस्लिमा फरमाते हैं हदीस में लफ्ज़ जदीद से मुराद उम्दा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आमिल से दरियाफ़्त किया खैबर की तमाम खजूरें ऐसी होती हैं? उसने अर्ज़ की नहीं अल्लाह की कसम या रसूल अल्लाह हमने 2 सा आम खजूरों के एवज़ में उनका 1 सा ख़रीदा है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया ऐसा ना करो बल्कि उनकी बराबर बराबर ख़रीदो फ़रोख्त किया करो या फिर इन्हें फ़रोख्त करके उनकी कीमत के ज़रिए दूसरी खजूरें हासिल कर लो। वज़न के ज़रिए ख़रीदो फ़रोख्त की जाने वाली चीज़ों में भी ऐसा ही करो। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान। बाब सिर्फ़ की मुमानत। हदीस नंबर 2465। तर्जुमा हज़रत उम्र बिन ख़िताब बयान करते हैं मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना है सोने को सोने के एवज़ में दसत बदसत और चांदी को चांदी के एवज़ में दसत बदसत और खजूर को खजूर के एवज़ में दसत बदसत और गंदुम को गंदुम के एवज़ में दसत बदसत और जो को जो के एवज़ में दसत बदसत फ़रोख्त करो उनमें कोई कमी बेशी ना करो। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान। बाब सिर्फ़ की मुमानत। हदीस नंबर 2466। तर्जुमा अब्वाशुस सनानी बयान करते हैं हज़रत मुआवी के अहद हुकूमत में कुछ लोगों ने तनख्वाह के एवज़ में सोने और चांदी के बर्तन फ़रोख्त किए तो हज़रत इबादा बिन सामत खड़े हुए और फरमाया बेशक नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सोने के एवज़ में सोने और चांदी के एवज़ में चांदी को और गंदुम के एवज़ में गंदुम और खजूरों के एवज़ में खजूर और जो के एवज़ में जो और नमक के एवज़ में नमक को फ़रोख्त करने से मना किया है। अलबत्ता इन्हें बराबर फ़रोख्त किया जा सकता है जबकि ये दोनों एक जैसे हों। जब कोई शख्स उनमें कोई इजाफ़ा करेगा या करोएगा तो वो सूदी लेन देन होगा। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान। बाब सूद सिर्फ उधार में होता है। हदीस नंबर 2467। तर्जुमा हज़रत इब्न अब्बास बयान करते हैं हज़रत उसामा बिन ज़ैद ने मुझे बताया नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया सूद उधार में होता है। इमाम मोहम्मद दारमी फरमाते हैं इसका मफ़हूम यह है कि 2 दिरहम के एवज़ में 1 दिरहम कर्ज़ दिया जाए। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान। बाब सोने के एवज़ में चांदी की शक्ल में अदायगी की रुख़सत। हदीस नंबर 2468। तर्जुमा हज़रत इब्न उमर बयान करते हैं मैंने बक़ी में फ़रोख्त की मैंने इन्हीं दिनारों के एवज़ में फ़रोख्त किया था लेकिन मुआवज़े में दिरहम वसूल कर लिए और कभी ऐसा भी हुआ कि मैंने दिरहम के एवज़ में फ़रोख्त किया और दीनार वसूल कर लिए। इस रिवायत के अल्फाज में इख्तिलाफ़ है। हज़रत इब्न उमर फरमाते हैं मैंने इन्हें कब्ज़े में लिया और फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ की या रसूल अल्लाह मैं आपसे एक मसला दरियाफ़्त करना चाहता हूँ। मैंने बक़ी में फ़रोख्त किए हैं मैंने इन्हें दीनार के एवज़ में फ़रोख्त किया है और मुआवज़े में दिरहम वसूल किए या दिरहम के एवज़ में फ़रोख्त किया था और मुआवज़े में दीनार वसूल कर लिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया इसमें कोई हरज नहीं है अगर तुमने आज के सौदे में ख़रीदा है जब तक तुम दोनों फ़रीक जुदा ना हुए हो और तुम्हारे दरमियान कोई और शर्त नहीं थी या कीमत की अदायगी बाकी ना रह गई तो इसमें कोई हरज नहीं। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान। बाब रहन का हुक्म। हदीस नंबर 2469। तर्जुमा हज़रत इब्न अब्बास बयान करते हैं जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ तो उस वक्त आपकी ज़िरह एक यहूदी के पास 3 सा के एवज़ में रहन रखी हुई थी। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान। बाब सुलफ़ का हुक्म। हदीस नंबर 2470। तर्जुमा हज़रत इब्न अब्बास बयान करते हैं जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाए तो लोग 2 या 3 साल के वादे पर सुलफ़ कर लेते थे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया फलों पर सुलफ़ कर ली करो जबकि इनकी मिक़दार और वज़न मालूम हो। सुफ़ियान इस हदीस को तवील अरसे तक बयान करते रहे और इसमें यह बात भी ज़िक्र की कि अदायगी की मुद्दत भी तयशुदा होनी चाहिए। अब्दुल्लाह बिन कबीर ने इन्हें इस बारे में शक में मुब्तला कर दी। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान। बाब कर्ज़ की अच्छे तरीक़े से अदायगी। हदीस नंबर 2471। तर्जुमा
हज़रत जाबिर बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हीं तय शुदा अदायगी के बराबर दहम का वज़न करके दिया और उसमें इजाफ़ा किया। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान बाब वज़न में इजाफ़ा करना। हदीस नंबर 2472। तर्जुमा हज़रत सैयद बिन कैस बयान करते हिमी और मखरमा अब्दी ने बहरीन से एक कपड़ा ख़रीदा और मक्का ले आए। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास तशरीफ़ लाए। आपने हमारे साथ एक पाजामे का सौदा किया। रावी को शक है आपने हमसे एक पाजामा ख़रीदा। वहाँ वज़न करने वाला एक शख्स मौजूद था जो मुआवज़े का वज़न करता था। आपने इस वज़न करने वाले से फ़रमाया तुम वज़न करो और ज़्यादा तोल देना, यानी कीमत ज़्यादा करना। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ तशरीफ़ ले गए तो लोगों ने बताया कि ये तो अल्लाह के रसूल थे। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान बाब क़र्ज़ की अदायगी में साहब हसीत आदमी का ताख़ीर करना जुल्म है। हदीस नंबर 2473। तर्जुमा हज़रत अबू हरीरा रिवायत करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया क़र्ज़ की अदायगी में साहब माल आदमी का ताख़ीर करना जुल्म है। जब किसी शख्स को बक़िया क़र्ज़ की वसूली किसी के हवाले से किया जाए तो उसे ऐसा कर लेना चाहिए। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान बाब तंगदस्त शख्स को मोहलत देना। हदीस नंबर 2474। तर्जुमा अब्दुल्लाह बिन कब अपने वालिद का ये बयान नकल करते हैं इन्होंने इब्न अबी दर्द से अपने क़र्ज़ की वापसी का मस्जिद में मुतालबा किया जो इब्न अबी हदरत के ज़िम्मे लाजिम था। उन दोनों की आवाज़ें बुलंद हो गई तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त अपने घर में मौजूद थे। आपने आवाज़ सुन ली, आप उन दोनों के पास तशरीफ़ लाए और बुलंद आवाज़ से कहा है कब। इन्होंने अर्ज़ की या रसूल अल्लाह में हाजिर हूँ। आपने फरमाया तुम अपना इतना क़र्ज़ मुआफ़ कर दो। आपने इशारे के ज़रिए इन्हीं हुक्म दिया कि निस्फ़ क़र्ज़ मुआफ़ कर दो। हज़रत कब ने अर्ज़ की मैंने ऐसा ही किया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्न अबी हदरत से इरशाद फरमाया उठो और तुम बक़िया क़र्ज़ अदा कर दो। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान बाब जो शख्स किसी तंगदस्त को मोहलत दे। हदीस नंबर 2475। तर्जुमा हज़रत अबू असर बयान करते हैं मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना है जो शख्स किसी तंगदस्त मक़रूज़ को मोहलत दे या उसे कुछ क़र्ज़ मुआफ़ कर दे तो अल्लाह ताला इस दिन उस शख्स को अपने रहमत के साए में रखेगा जिस दिन अल्लाह की रहमत के साए के अलावा और कोई साया नहीं होगा। रावी कहते हैं फिर इन्होंने उसे सहफ़े इस क़र्ज़ का मुआहदा तहरीर था पर थूक दिया और बोले जाओ ये तुम्हारा है, यानी ये मक़रूज़ से कहा। रावी कहते हैं इन्होंने ये बात बताई कि वो मक़रूज़ तंगदस्त शख्स था। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान बाब जो शख्स किसी तंगदस्त को मोहलत दे। हदीस नंबर 2476। तर्जुमा हज़रत अबू क़तादा बयान करते हैं मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना है जो शख्स अपने मक़रूज़ को मोहलत दे या उसे कुछ क़र्ज़ मुआफ़ कर दे तो क़यामत के दिन वो शख्स अर्श के साए में होगा। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान बाब जब कोई शख्स किसी मफलस के पास अपना सामान पाए। हदीस नंबर 2477। तर्जुमा हज़रत अबू हरीरा बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है जो शख्स किसी मफलस आदमी के पास अपना माल बईना पाए तो दूसरे के मुकाबले में वो शख्स इसका ज़्यादा मुस्तहिक होगा। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान बाब क़र्ज़ के बारे में शदीद ताकीद। हदीस नंबर 2478। तर्जुमा हज़रत अबू हरीरा रिवायत करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया मोमिन की जान इस वक्त तक लटकी रहेगी जब तक उसके ज़िम्मे क़र्ज़ बाक़ी रहेगा। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान बाब क़र्ज़ के बारे में शदीद ताकीद। हदीस नंबर 2479। तर्जुमा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आज़ाद करदा ग़ुलाम हज़रत सोबान बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया जिस शख्स की रूह जिस्म से जुदा हो और वो शख्स 3 चीज़ों से बुरी हो तो वो जन्नत में दाखिल हो जाए तकब्बुर से, ख़यानत से और क़र्ज़ से। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान बाब जिस शख्स के ज़िम्मे क़र्ज़ हो इसकी नमाज जनाज़ा का हुक्म। हदीस नंबर 2480। तर्जुमा हज़रत अब्दुल्लाह बिन अबू क़तादा अपने वालिद का ये बयान नकल करते हैं एक शख्स की मैयत को लाया गया ताकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी नमाज जनाज़ा अदा करें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम से इरशाद फरमाया अपने साथी की नमाज जनाज़ा पढ़ लो, मैं इसलिए नहीं पढ़ रहा क्योंकि इसके ज़िम्मे क़र्ज़ है। हज़रत अबू क़तादा ने अर्ज़ की इसकी अदायगी का मैं ज़िम्मा लेता हूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ़्त किया पूरे का। हज़रत अबू क़तादा ने अर्ज़ की पूरे का तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स की नमाज जनाज़ा अदा की। सनन दारमी किताब ख़रीद व फ़रोख्त का बयान
बाब ऐसे शख्स की नमाज जनाजा के बारे में रुखसत। हदीस नंबर 2481। तर्जुमा हज़रत अबू हुरैरा रिवायत करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, उस ज़ात की कसम जिसके दस्त अक़दस में मेरी जान है, रोए ज़मीन पर जो भी मोमिन है मैं बाकी सब लोगों के मुकाबले में उसके ज़्यादा करीब हूँ, लिहाजा जो मोमिन कोई कर्ज़ या कुंबा छोड़कर मरेगा तो उसके बारे में मुझे बुलाया जाएगा क्योंकि मैं इसका निगरान हूँ, और जो शख्स कोई माल छोड़कर जाएगा तो वो इसके करीबी रिश्तेदारों को मिल जाएगा। इमाम दारमी फरमाते हैं इस हदीस में इस्तेमाल होने वाले लफ्ज़ ज़िया से मुराद अहल खाना है। इमाम दारमी फरमाते हैं मुझे बुलाया जाएगा से मुराद ये है कि तुम लोग इस कर्ज़ की अदायगी के लिए मुझे बुलाओ। सनन दारमी किताब खरीद व फरोख्त का बयान। बाब कर्ज देने वाले की मदद की जाती है। हदीस नंबर 2482। तर्जुमा हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला का फ़ज़ल कर्ज़ ख्वाह के साथ होता है यहाँ तक कि वो अपना कर्ज़ अदा कर दे जब तक वो किसी ऐसे काम को अंजाम नहीं देता जो अल्लाह ताला को नापसंद हो। रावी कहते हैं हज़रत अब्दुल्लाह बिन जाफ़र ने अपने ख़जानची से कहा था जाओ और मेरे लेने वाला ले आओ, क्योंकि जब से मैंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बानी ये बात सुनी है मुझे ये बात पसंद नहीं है कि मैं कोई ऐसी रात बसर करूं जिसमें अल्लाह मेरे साथ ना हो। सनन दारमी किताब खरीद व फरोख्त का बयान। बाब आरीता ली हुई चीज़ की वापस अदायगी। हदीस नंबर 2483। तर्जुमा हज़रत समरा बिन जंदब रिवायत करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह इरशाद फरमाया है, आदमी के हाथ ने जो हासिल किया हो इसकी अदायगी इस पर लाजिम है यहाँ तक कि वो उसे वापस कर दे। सनन दारमी किताब खरीद व फरोख्त का बयान। बाब अमानत अदा करना और ख़यानत से परहेज़ करना। हदीस नंबर 2484। तर्जुमा हज़रत अबू हुरैरा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान नकल करते हैं, जिस शख्स ने तुम्हें अमानत सौंपी थी इसकी अमानत उसे वापस अदा कर दो, और जो शख्स तुम्हारे साथ ख़यानत करे तुम इसके साथ ख़यानत ना करो। सनन दारमी किताब खरीद व फरोख्त का बयान। बाब जो शख्स कोई चीज़ तोड़ दे इसके ऊपर इसकी मानिंद चीज़ की अदायगी लाजिम हो गई। हदीस नंबर 2485। तर्जुमा हज़रत अनस रिवायत करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ज़ूजा ने आपकी खिदमत में एक प्याला भेजा जिसमें सरीद मौजूद था, उस वक्त आप दूसरी ज़ूजा के हम थे, इस दूसरी ज़ूजा ने इस प्याले को मारकर तोड़ दिया। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सरीद को उठाकर हथेली पर रखा और इरशाद फरमाया, खा लो, तुम्हारी वालिदा को गुस्सा आ गया था। फिर आप इंतज़ार करते रहे यहाँ तक कि वो सही प्याला ले आए। आपने वो प्याला लिया और इन मुहतरमा को अदा किया जो टूटे हुए प्याले की मालिक थीं। इमाम दारमी फरमाते हैं हम भी उसी बात के कायल हैं। सनन दारमी किताब खरीद व फरोख्त का बयान। बाब मिली हुई चीज़ का हुक्म। हदीस नंबर 2486। तर्जुमा सुफियान के दो साहिबजादे इमरू और आसिम बयान करते हैं हज़रत सुफियान बिन अब्दुल्लाह को एक थैली मिली, वो इसे लेकर हज़रत उम्र के पास आए। हज़रत उम्र ने हिदायत की कि 1 साल तक इसका ऐलान करते रहो, अगर इसकी शनाख्त हो जाए तो ठीक है वरना ये तुम्हारी हुई। इतने अरसे के तक कोई शनाख्त ना हुई। अगले साल हज के मौका पर सुफियान बिन अब्दुल्लाह फिर इस थैली के हमराह हज़रत उम्र के पास हाजिर हुए और इसका तज़किरा किया तो इन्होंने फरमाया ये तुम्हारी हुई, क्योंकि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इस बात की हिदायत की है। सुफियान कहते हैं मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। हज़रत उम्र ने इस थैली को अपने कब्ज़े में कर ली और उसे बीतल माल में जुमा कर दी। सनन दारमी किताब खरीद व फरोख्त का बयान। बाब हाजीवा की गिरी हुई चीज़ उठाने की मुमानत। हदीस नंबर 2487। तर्जुमा हज़रत अबू हुरैरा बयान करते हैं फ़तह मक्का के साल नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए और आपने इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह ताला ने हातिम के लश्कर को मक्का में दाखिल होने नहीं दिया और अपने रसूल और अहल ईमान को इस पर गलबा नसीब किया। ख़बरदार ये बात मुझसे पहले किसी के लिए जायज़ नहीं थी और मेरे बाद भी किसी के लिए जायज़ नहीं होगी कि वो मक्का पर हमला करे। ख़बरदार आज की इस घड़ी से यह काबिल एहतराम है, उसकी घास को नहीं काटा जाएगा, इसके दरख्त को नुकसान नहीं पहुँचाया जाएगा और उसमें गिरी हुई चीज़ को नहीं उठाया जाएगा। अलबत्ता कोई शख्स ऐलान करने के लिए उठाए तो उसे इसकी इजाज़त है। सनन दारमी किताब खरीद व फरोख्त का बयान। बाब गुमशुदा चीज़ का बयान। हदीस नंबर 2488। तर्जुमा जारूद बयान करते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, किसी दूसरे मुसलमान की गुमशुदा चीज़ आग का शुला है। सनन दारमी किताब खरीद व फरोख्त का बयान। बाब गुमशुदा चीज़ का बयान। हदीस नंबर 2489। तर्जुमा
حضرت جارود بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے مسلمان کی گم شدہ چیز آگ کا شعلہ ہے، مسلمان کی گم شدہ چیز آگ کا شعلہ ہے، مسلمان کی گم شدہ چیز آگ کا شعلہ ہے، تم ہرگز اس کے قریب نہ جانا۔ راوی بیان کرتے ہیں ایک شخص نے عرض کی یا رسول اللہ اگر کوئی گری ہوئی چیز ہمیں مل جائے تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم اس کا اعلان کرو، تم اسے چھپاؤ نہیں، تم اسے پوشیدہ نہیں رکھو، اگر اس کا مالک آ جائے تو وہ چیز اس کے سپرد کر دو ورنہ اللہ کا مال ہے جسے چاہے عطا کرے۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب جو شخص قسم اٹھا کر کسی مسلمان کا مال ہتھیا لے۔ حدیث نمبر 2490 ترجمہ حضرت ابو امامہ روایت کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص قسم اٹھا کر کسی مسلمان کا مال ہتھیا لے اللہ تعالیٰ اس کے لیے جہنم کو لازم کر دیتا ہے اور جنت اس کے لیے حرام کر دیتا ہے۔ ایک شخص نے عرض کی یا رسول اللہ اگرچہ وہ عام چیز ہو، آپ نے فرمایا اگرچہ وہ پیلو کی ایک شاخ ہو۔ یہی روایت ایک اور سند کے ہمراہ بھی منقول ہے۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب جھوٹی قسم کا حکم۔ حدیث نمبر 2491 ترجمہ حضرت ابوذر روایت کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تین طرح کے لوگوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ کلام نہیں کرے گا، ان کی طرف نظر کرم نہیں کرے گا، ان کا تزکیہ نہیں کرے گا اور ان لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ حضرت ابوذر بیان کرتے ہیں میں نے فرمایا یا رسول اللہ یہ کون لوگ ہیں؟ یہ تو ذلیل بھی ہوئے اور خسارہ کا بھی شکار ہوئے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بات دہرائی، میں نے عرض کی یا رسول اللہ یہ کون لوگ ہیں؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تکبر کے طور پر شلوار یا تہبند کو لٹکا کر چلنے والا شخص، احسان جتلانے والا اور جھوٹی قسم کھا کر اپنا مال فروخت کرنے والا۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب جو شخص زمین کا ایک چھوٹا سا ٹکرا ہتھیا لے۔ حدیث نمبر 2492 ترجمہ حضرت سعید بن زید بیان کرتے ہیں میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ارشاد فرماتے ہوئے سنا ہے جو شخص بطور ظلم زمین کا چھوٹا سا ٹکرا ہتھیا لے تو 7 زمینوں کے برابر وزنی توق اس کے گلے میں ڈالا جائے گا۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب جو شخص کسی بے آباد زمین کو آباد کرے وہ اس کی ہو جائے گی۔ حدیث نمبر 2493 ترجمہ حضرت جابر بن عبداللہ بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے جو شخص کسی بنجر زمین کو آباد کرے اسے اس زمین سے اجر ملے گا، اس زمین سے جو بھی پرندے کھائیں گے وہ اس زمین میں اس شخص کے لیے صدقہ شمار ہوگا۔ امام دارمی فرماتے ہیں اس حدیث میں استعمال ہونے والے لفظ الافیہ سے مراد پرندے وغیرہ ہیں۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب زمین کا ٹکڑا عطا کرنا۔ حدیث نمبر 2494 ترجمہ حضرت ابیض بیان کرتے ہیں انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے زمین کا ایک ٹکڑا مانگا جس کا نام شزم عرب تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں عطا کر دی۔ پھر حضرت اقرا بن حابس تمیمی نے عرض کیا اے اللہ کے نبی زمانہ جاہلیت میں وہ حصہ میں نے حاصل کیا تھا، یہ وہ زمین ہے جہاں پانی نہیں ہوتا اور وہ شخص جو وہاں تک پہنچ جائے وہ اسے اپنے قبضے میں لے سکتا ہے، اس کی مثال پانی کی طرح ہے جو مسلسل جاری ہو۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ابیض بن حمال سے وہ قطع اراضی واپس کرنے کے لیے کہا۔ حضرت ابیض کہتے ہیں میں نے عرض کی میں وہ آپ کو اس شرط پر واپس کروں گا کہ آپ اسے میری طرف سے صدقہ بنا دیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ تمہاری طرف سے صدقہ ہے اور اس کی مثال اس پانی کی طرح ہے جو لگاتار بہتا ہے، جو شخص اس تک پہنچ جائے اسے حاصل کر لے۔ حضرت ابیض بیان کرتے ہیں پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں کچھ قطع اراضی اور کھجوروں کا ایک باغ بطن وادی میں عطا کیا۔ حضرت ابیض کی مراد یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ان سے قطع اراضی واپس لیا تھا اس کے عوض میں یہ مجھے عطا کیا۔ فرج نامی راوی کہتے ہیں وہ قطع اراضی اسی حالت میں رہا، جو شخص اس تک پہنچ جائے وہ اسے قبضے میں کرے گا۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب زمین کا ٹکرا عطا کرنا۔ حدیث نمبر 2495 ترجمہ علقمہ بیان کرتے ہیں اپنے والد کے حوالے سے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں زمین کا ایک ٹکڑا عطا کیا۔ حضرت وائل بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت معاوی کو میرے ساتھ بھیجا اور ارشاد فرمایا وہ زمین اسے دے دو۔ یہی بیان کرتے ہیں یہ روایت ایک اور سند کے ہمراہ بھی منقول ہے۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب پودے لگانے کی فضیلت۔ حدیث نمبر 2496 ترجمہ
حضرت زید بن حارثہ کی اہلیہ سیدہ مبشر بیان کرتی ہیں میرے باغ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور دریافت کیا اے مبشر یہ باغ کسی مسلمان نے لگایا ہے یا کافر نے؟ میں نے جواب دیا مسلمان نے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو بھی مسلمان پودا لگاتا ہے اس میں سے کوئی جانور یا پرندہ کھاتا ہے تو وہ چیز اس کے لیے صدقہ ہو جاتی ہے۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب چراگاہ کا بیان، حدیث نمبر 2497۔ ترجمہ حضرت ابیض بیان کرتے ہیں انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے چراگاہ کے ارد گرد چاردیواری کرنے کے بارے میں دریافت کیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسی چاردیواری کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ حضرت ابیض نے عرض کی میں اپنی زمین کے ارد گرد چاردیواری کرنا چاہتا ہوں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسی چاردیواری کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ فرج نامی راوی بیان کرتے ہیں ہزاری سے مراد وہ زمین ہے جہاں کھیت ہوں اور اس کے ارد گرد چاردیواری قائم کی گئی ہو۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب پانی کو فروخت کرنے کی ممانعت، حدیث نمبر 2498۔ ترجمہ حضرت ایاس بن عبد مزنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام میں شامل ہیں بیان کرتے ہیں پانی کو فروخت نہ کرو کیونکہ میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو پانی کو فروخت کرنے سے منع کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ عمرو بن دینار فرماتے ہیں ہمیں پتہ نہیں اس سے کون سا پانی مراد ہے، وہ فرماتے ہیں مجھے نہیں پتہ اس سے مراد پینے والا پانی ہے یا جسے منہ سے نکالا جائے۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب کسی چیز سے روکنا جائز نہیں ہے، حدیث نمبر 2499۔ ترجمہ بحیثہ اپنے والد کا یہ بیان نقل کرتے ہیں وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ سے اجازت لے کر آپ کی قمیص کے اندر اپنا منہ ڈال کر مہر نبوت کا بوسہ لیا۔ راوی بیان کرتے ہیں کہ انہوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم کو اپنے جسم کے ساتھ لپٹا لیا تھا۔ انہوں نے دریافت کیا وہ کون سی چیز ہے جسے استعمال کرنے سے روکنا جائز نہیں ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نمک اور پانی۔ انہوں نے عرض کی وہ کون سی چیز ہے جس کے استعمال کرنے سے روکنا جائز نہیں ہے؟ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم نیکی کرو گے تو وہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے۔ انہوں نے پھر اسی طرح دریافت کیا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر فرمایا اگر تم نیکی کرو گے تو وہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ راوی کہتے ہیں آپ نے صرف نمک اور پانی کی پابندی کی ہے۔ امام دارمی فرماتے ہیں ان سے سوال کیا گیا کہ آپ اس حدیث کے مطابق فتویٰ دیتے ہیں؟ انہوں نے سر کے اشارے سے جواب دیا جی ہوں۔ سنن دارمی کتاب خرید و فروخت کا بیان، باب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خیبر والوں کے ساتھ معاہدہ کرنا، حدیث نمبر 2500۔ ترجمہ حضرت عبداللہ بیان کرتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر والوں کے ساتھ یہ معاہدہ کیا تھا کہ وہ پھلوں اور زراعت کی جو پیداوار ہوگی اس کا نصف حصہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کریں گے۔